बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल ईगल्स। आज का जो हमारा मौजू है वो बच्चों के साथ मुलाकात के हवाले से है। अक्सर आप लोगों का ये सवाल होता है और आप लोगों में से भी जो वालिदैन हैं उनमें से वालिद का ये सवाल होता है कि अगर मेरी बीवी के साथ अलहदगी हो गई हो और उस अलहदगी के बाद जो मेरे बच्चे हैं वो छोटे हैं चूँकि, और अदालत की तरफ से मैं चाहता हूँ वो मेरे बच्चे जो हैं वो अपनी माँ के पास हैं। एक तो मैं चाहता हूँ कि उन बच्चों को मैं हासिल कैसे कर सकता हूँ, वो किस कानून के तहत मुझे मिलेंगे और वो कानून देखेगा क्या, कौन सी वजूहात की बिना पे अगर बच्चे मुझे दिए जाएंगे, अगर मुझे दिए जाएं तो वो कौन सी वजूहात होंगी, मुझे क्या साबित करना पड़ेगा, और अगर वो बच्चे मुझे नहीं मिलते तो क्या मैं अपने बच्चों के साथ मिल सकता हूँ। अमूमन ये सवाल इसलिए भी होता है कि हमारी सोसाइटी के अंदर ये एक मसला है कि जब मियाँ बीवी की अलहदगी होती है और बच्चे जो छोटी उम्र के होते हैं और वो अक्सर माँ को दे दिए जाते हैं कानून की तरफ से, या वैसे भी बच्चे की परवरिश के लिए माँ को दे दिया जाता है, तो वो जो हमारे मुआशरे के अंदर एक मसला है उसमें माएँ जो हैं या वो ख़वातीन जो हैं जो इस सूरत हाल से गुज़रती हैं वो अपने ख़वातीन अपने मर्दों से बदला लेने के लिए या उनको तंग करने के लिए, टॉर्चर करने के लिए बच्चों को उनके वालिद से दूर रखती हैं। जो मसला ये आए दिन देखने में मिलता है, जिसकी वजह से वालिद को उन बच्चों से मिलने के लिए बहुत तगदो करनी पड़ती है, अदालतों के धक्के खाने पड़ते हैं, और बारहा दफ़ा पहले भी अदालतें इसके ऊपर फ़ैसला दे चुकी हैं। लेकिन 2018 के अंदर पहली दफ़ा सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट पास की जिसके अंदर इस हवाले से बहुत अच्छी तशरीह की। उसके बाद जस्टिस जवाद हसन लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं, इन्होंने रावलपिंडी बेंच के अंदर एक मुकदमे की समाअत के दौरान इस मामले के ऊपर दोबारा रोशनी डाली और ये वाज़े किया कि ये हक़ किस तरह से बाप को मिलना चाहिए। थोड़ा सा उस मुकदमे को देख लेते हैं, उसके बाद आपको ये जो इसकी बुनियादी जो पॉइंट हैं, जो बुनियादी नुकात हैं वो आपके साथ शेयर कर देंगे। रावलपिंडी बेंच के अंदर जस्टिस जवाद हसन साहब के पास एक रिट पटिशन आती है। वो रिट पटिशन एक वालदा की तरफ से दायर की जाती है। वो वालदा ये मौक़िफ़ लेती है कि जी मेरे पास बच्चों की कस्टडी है, मेरे पास मेरे छोटी एक बेटी है उसकी कस्टडी है, और जो मेरा खामद है जो जिसके साथ मेरी अलहदगी हो चुकी है, मेरे उस खामद ने बच्चों की कस्टडी के लिए अदालत के अंदर एक केस दायर किया था। अदालत नीचे वाली जो आपका जज होता है गार्डियन का, जो ये मामलात हज़ानत के देखता है बच्चों को, एक बच्चों की ख़र्चे से मुतल्लिक़, बच्चों की परवरिश से मुतल्लिक़, बच्चों की कस्टडी से, हज़ानत से मुतल्लिक़, वो जज गार्डियन जज कहलाता है। तो गार्डियन जज साहब ने उनकी कस्टडी तो बच्चों की, जो मेरी बेटी है उसकी कस्टडी तो उसके वालिद को नहीं दी, लेकिन जज साहब ने ना एक बड़ा गलत काम किया है। जज साहब ने ये किया है कि मेरे उस खामद को, मेरी बेटी के वालिद को ये हक़ दे दिया है कि फ़लाँ फ़लाँ दिन एक स्केड्यूल बना दिया है, एक चार्ट बना दिया है कि फ़लाँ फ़लाँ दिन सर्दियों की छुट्टियाँ, गर्मियों की छुट्टियाँ, ईदों की छुट्टियाँ, और हर महीने, और अदालत के अंदर, अदालत से बाहर हर तलब मुलाकात का हक़ दे दिया है मेरी बेटी के वालिद को। और मैं नहीं चाहती कि उसको ये हक़ मिलना चाहिए, चूँकि वो उन्होंने अपनी रीज़न्स बयान की। और अदालत ने जब वालिद के वकील से पूछा तो उन्होंने बताया कि जी मेरा हक़ है, मैं वालिद हूँ और मुझे ये हक़ मिलना चाहिए, और कानून भी मुझे देता है, आइन भी देता है, मुझे मेरे इस्लामी कवानीन भी देते हैं। उसके बाद अदालत ने इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन किया। अदालत ने अपने तरीके से हर चीज़ को लिखा कि ये एक केस दायर किया जाता है सेक्शन 25 जो गार्डियन वार्ड एक्ट है, जिसके तहत किसी बच्चे की, माइनर की, जो छोटी उम्र के बच्चे होते हैं उनकी कस्टडी वालिदैन में से कोई ले सकता है एक दूसरे से। उसके लिए केस दायर किया गया वालिद की तरफ से। जब वालिद ने वो केस दायर किया तो यकीनी तौर पर इस तरह के मुकदमात में देखा ये जाना चाहिए कि बच्चे की वेलफेयर कहाँ है, क्योंकि ये एक बेटी है, और बेटी के लिए हमारा जो कानून है, हमारा इस्लामी कानून भी है, वो ये कहता है कि बच्ची अगर जवान भी हो जाए तो उसको वालदा के पास रहना चाहिए अनटिल अनलेस, मतलब यहाँ तक कि अगर जब भी इसका ये तब्दील करना है ना स्टेटस के, बच्ची जवान भी हो जाए तो भी माँ को दी जाएगी। लेकिन अगर माँ अगली शादी कर ले तो उस बच्ची को वापस दे दिया जाएगा, वालिद के हवाले कर दिया जाएगा, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे रीज़न हैं। एक बहुत ही बेसिक रीज़न ये होती है कि वो जो बच्ची है उसके लिए वो जो उसकी माँ का अगला खामद है वो अजनबी होता है, वो महरम नहीं होता। इस वजह से उस बच्ची का वहाँ रहना ठीक नहीं होता, इसलिए उसको उसके हकीकी वालिद के पास वापस भेज दिया जाता है। ये हमारा इस्लामिक लॉ कहता है, मुस्लिम पर्सनल लॉ कहता है, जिसके तहत ये तरीक़ेकार हमारी सोसाइटी के अंदर अपनाया जाता है। लेकिन चूँकि ये बच्ची अभी वैसे भी छोटी है, बच्ची को माँ के पास देने का अदालत का फ़ैसला तो बिल्कुल सही है। अब आते हैं उस मामले की तरफ जिस मामले में
عدالت نے یہ کہا ہے کہ باپ کو حق دے دیا جائے، تو عدالت نے بالکل صحیح کہا ہے کہ عدالت باپ کو یہ حق دے دے کہ وہ اپنی بچی کو فلاں فلاں دن، فلاں فلاں چھٹیوں میں، فلاں اتنے اتنے دن، یہ سارا ایک سکیجول بنا کے جو باپ کو حق دیا گیا ہے اس پہ جیسے جواد حسن صاحب نے ایک بہت خوبصورت پیرا لکھتے ہوئے یہ کلیئر کیا کہ یہ اس کا حق ہے شرعی طور پر بھی، اور وہ چونکہ باپ ہے، آپ کی جو بھی ریزنز ہوں گی، آپ کے ذہن میں جو بھی مسائل ہوں گے وہ آپ کے ہوں گے، لیکن چونکہ وہ اس کا باپ ہے، اس کے پورے حقوق ہیں کہ وہ اپنی اولاد کو دیکھ سکے اور مل سکے۔ اب تھوڑا سا اوور ویو آپ کو اس کیس کے پرسپیکٹو کے ساتھ ساتھ قانون کا دے دیتے ہیں۔ ہمارا گارڈین وارڈ ایکٹ ہے، اس کا سیکشن 25 ہے، اگر میاں بیوی دونوں میں سے کسی کو بھی بچے کی کسٹڈی چاہیے ہو اور عدالت میں اس کے لیے جانا پڑے تو آپ نے سیکشن 25 کے تحت ایک درخواست دینی ہوتی ہے۔ اس درخواست کے اوپر باقاعدہ طور پر آپ کا موقف آئے گا، دوسری طرف سے موقف آئے گا، آپ لوگوں کی شہادت ہوگی، آپ کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ وہ جو ایک بچہ ہے جس کی کسٹڈی آپ چاہ رہے ہیں اس کی ویلفیئر اگر آپ چاہتے ہیں، اب مرد ہیں یا عورت ہیں، والد ہیں یا والدہ ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ اس کی کسٹڈی ہمیں ملے تو آپ کو ثابت کرنا پڑے گا کہ اس بچی کی جو ویلفیئر ہے، اس کی جو بہتری ہے، اس کی جو فلاح ہے، وہ آپ کے پاس اگر عدالت دے دیتی ہے اس بچے کو تو زیادہ بہتر ہے۔ اگر آپ یہ ثابت کر دیتے ہیں تو عدالتیں کبھی بھی ان چیزوں کو نہیں دیکھتی کہ ماں ہے یا باپ ہے، عدالتوں کا کام دیکھنا بھی یہ ہے، اور عدالتیں دیکھتی بھی ہیں ہماری کہ بچے کی فلاح کس طرف ہوگی، بچے کو پالنا ہے، بچے کی تربیت کرنی ہے، اور فلاح کے اندر یہ ساری چیزیں آتی ہیں، اس کو اچھا انسان بنانا ہے، اس کے لیے ہر چیز، ہر پہلو کو دیکھنے کے بعد عدالت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ بچہ ماں کے پاس رہے گا یا باپ کے پاس رہے گا۔ اب جو اسکیجول ہے، جو میٹنگ ہے، جو ہمارے والدین جن لوگوں کے آپس میں معاملات خراب ہو جاتے ہیں، ان میں جو والد ہوتا ہے ان کا یہ بہت سوال ہوتا ہے کہ کیا واقعی مجھے اپنے بچوں کو ملنے کا حق مل سکتا ہے، تو وہ آپ اپنے آپ کو کلیئر کر لیں۔ میں یہ ججمنٹس آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا، ان کو ہم ڈسکرپشن کے اندر بھی دے دیں گے۔ یہ ایک لاہور ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے جیسے جواد حسن صاحب کی، اور اس سے قبل ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے 2018 کی جو رپورٹڈ ہے۔ ان دونوں ججمنٹس کے مطابق آپ کو پورا حق ہے کہ آپ اگر باپ ہیں، آپ کو بچے کی کسٹڈی نہیں بھی ملتی، کوئی بھی صورتحال ہو، کوئی کسی قسم کا بھی عذر بنا کے آپ کو آپ کے بچے سے ملنے سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ آپ عدالت جائیں اور سیکشن 25 کی درخواست کے ساتھ آپ یہ اسکیجول کی بھی درخواست دیں۔ اگر کسٹڈی آپ کو نہیں ملتی تو یہ چیز عدالت آپ کو ضرور دے گی کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ مل سکیں، اور اس میں یہاں تک عدالتیں کرتی ہیں، یہ نہیں ہے کہ صرف عدالت میں بلوا کے بچے کو ملوا دیا جائے گا، آپ کو ویکنڈز کی چھٹیوں پہ بھی اجازت مل سکتی ہے، آپ کو ہر مہینے کے اندر بھی اجازت مل سکتی ہے، آپ کو عید میلاد النبی، آپ کو عید الفطر، عید الاضحیٰ، ان کی چھٹیوں کے اوپر بھی آپ کو اجازت مل سکتی ہے بچوں کو اپنے پاس رکھنے کی۔ اس کے علاوہ بچوں کی اگر وہ اسکول گوئنگ ہیں، ان کی سردیوں کی چھٹیاں، ان کی گرمیوں کی چھٹیاں، ان کی کوئی اور تہوار کی چھٹیاں، ان کے دوران بھی آپ کو عدالت کی طرف سے اپنے بچوں کو ملنے کی اجازت مل سکتی ہے، اور یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اگر آپ لوگوں کے کوئی ایسے پرابلمز ہیں تو بالکل آپ عدالت سے رجوع کر کے آپ کو یہ ریلیف ضرور مل جائے گا، اس کے لیے کوئی آپ کو بہت زیادہ پاپڑ نہیں بیلنے پڑیں گے۔ امید ہے کہ آپ کے لیے یہ فائدہ مند ہوگا، خاص کر ان لوگوں کے لیے جنہوں نے مجھ سے یہ سوال کیا تھا۔ اب اگر آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ یہ ججمنٹس خود پڑھنا چاہتے ہیں تو میں ان ججمنٹس کی سائٹیشن بھی دے دیتا ہوں۔ اگر ہمارے کوئی نوجوان وکلا، ہمارے وکیل بھائی یا ہمارے جو عام لیٹیگنٹس ہیں جو پڑھنا سمجھنا جانتے ہیں اور وہ خود پڑھنا چاہیں تو یہ ایک ججمنٹ ہے 2018 SCMR A 1991، اور دوسری ججمنٹ ہے 2021 YLR 1915۔ یہ دو ججمنٹس ہیں۔ میں ان کو میں بتا رہا ہوں کہ اگر آپ ہم سے لینا چاہیں تو میں اس کو PDF فارمیٹ میں آپ لوگوں کو پرووائڈ بھی کر دوں گا۔ ان ججمنٹس کے مطابق ایک باپ کو پورا حق ہے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ مل سکے، چاہے اس کو کسٹڈی بچوں کی نہ بھی دی جائے، اور ماں پابند ہوگی اگر عدالت یہ حکم کرے گی کہ وہ ان کے بچوں کے باپ سے ان کو ملوائے گی تو عدالت اس بات کو انشور بھی کرتی ہے۔ اس کے لیے بہت سارے طریقے عدالت کے پاس موجود ہیں۔ بہت شکریہ۔